आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। ऐसे प्रोग्राम का आगाज हम करेंगे खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सोहेल अफरीदी, जिनका 4 रोज़ा दौरा कराची आज अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है। आज वो कराची से उड़ेंगे, इस्लामाबाद पहुंचेंगे या पेशावर जो है उनका जहाज जो है वो लैंड करेगा। लेकिन सवाल ये है, खबर जो आप जानना चाहते हैं कि जितने दावे इस कराची के दौरे से पहले सोहेल अफरीदी ने किए थे, जो वादा उन्होंने किया था और जो एक बड़े ही फख्र के साथ हवाला दिया जाता है कि स्ट्रीट मूवमेंट की जो जिम्मेदारी है वो अडयाला जेल से बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान ने सोहेल अफरीदी साहब को सौंपी है, तो कौन से वादे पूरे हुए, कौन से दावे पूरे हुए और जो एक्सपेक्टेशन लगाई गई थी कराची के दौरे से स्ट्रीट मूवमेंट को कामयाब बनाने के सिलसिले में, वो कितनी कामयाब हुई, वो तवक्कुआत कितनी पूरी हुई। इन तफसीलात से अपने व्लॉग का आगाज करेंगे और इसके बाद हमारे प्रोग्राम की जो दीगर अहम खबरें हैं फिर उनकी तफसीलात आपकी खिदमत में पेश करेंगे। तो व्लॉग का आगाज करने से पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, सोहेल अफरीदी साहब के जब दौरा लाहौर का इख्तिताम हुआ तो आखिरी दिन उनकी तरफ से एक्स पे ये पोस्ट करके बता दिया गया कि उनका अगला जो पड़ाव होगा वो कराची में होगा, यानी स्ट्रीट मूवमेंट अब वो कराची में जाके करेंगे। तो 4 दिन का उनका प्लान बनाया गया कराची के दौरे के लिए, जिसमें सबसे अहम नुकता यह था कि कायदे आज़म के मज़ार पे जनाब सोहेल अफरीदी साहब वहां पे जाके हाजिरी देंगे, वहां पे जाके बानी पाकिस्तान के लिए फातिहा खानी करेंगे। लेकिन सोहेल अफरीदी साहब वहां पे नहीं गए। अब तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक क्या कहा जाता है कि खैबर पख्तूनख्वा में फितनतुल खारिज के खिलाफ जो सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान कुर्बानियां देते हैं, उनकी फैमिली के पास अफसोस के लिए तहरीक इंसाफ की क़यादत नहीं जाती, उनके घर नहीं जाते। और जब भी तहरीक इंसाफ के लोगों को कन्वेंशनल मीडिया पे, सोशल मीडिया पे एक सवाल किया जाता है कि हाँ या ना में इसका जवाब दे दें कि क्या आप तहरीक तालिबान की मजम्मत करते हैं, क्या आप तहरीक तालिबान पाकिस्तान को दहशतगर्द तंजीम मानते हैं, तो वाज़ेह अल्फाज के साथ तहरीक इंसाफ इसका हाँ या ना में जवाब नहीं देती। यानी जवाब क्या बनता है कि मैं नहीं मानता कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान दहशतगर्द तंजीम है, या ये जवाब हो सकता है कि मैं बिल्कुल तहरीक तालिबान पाकिस्तान को दहशतगर्द तंजीम मानता हूं, लेकिन पीछे आने कोई जवाब नहीं दिया। अब बानी पाकिस्तान के मज़ार पे उन्होंने कहा था कि सोहेल अफरीदी साहब जाएंगे, पूरा कराची उन्होंने घुमा होगा, हैदराबाद तक गए। कल जलसा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और जैसे दावा किया था, एक वादा था मज़ार कायद पे जाके फातिहा खानी करनी है, दूसरा दावा था कि कराची की तारीख का सबसे बड़ा जलसा करना है। ना जलसा किया, ना मज़ार कायद पे हाजिरी दी। अब आप कहेंगे कि मैं क्या बेवकूफ़ी की बात कर रहा हूं, जलसा तो किया तहरीक इंसाफ ने। भाई वो जलसा नहीं था जहां पे सोहेल अफरीदी साहब का कयाम था, जगह तो इनको दी गई थी बागे जनाह में जलसा करने की। बागे जनाह के अंदर तो सोहेल अफरीदी गए ही नहीं, जिस जगह पे इनका कयाम था वहां से निकले और घंटों जो है स्ट्रीट मूवमेंट चलाई। अफरीदी साहब ने स्ट्रीट मूवमेंट चलाई, जलसे को वो भूल गए। 4 बजे 5 बजे पहुंचना था बागे जनाह के मकाम पे और उससे पहले मज़ार कायद पे हाजिरी देनी थी, लेकिन 10 बजे के करीब जाके पहुंचे जब मज़ार कायद के दरवाजों को ताले लग चुके थे। एक टाइम टेबल है ना, औकात कार है कि कायद के मज़ार पे आप कब जाएंगे, सुबह कितने बजे खुलेगा, शाम कितने बजे तक खुला रहेगा, आप जाके वहां पे फातिहा खानी कर सकते हैं। लेकिन 10 बजे के बाद जनाब पहुंचे और बागे जनाह के ग्राउंड में दाखिल नहीं हुए। बाहर से ही जितने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान वहां पे मौजूद थे, उनके साथ मुख्तसर सा खिताब किया और सोहेल अफरीदी साहब वहां से रवाना हो गए। अब इस खिताब को हमारे बहुत सारे साथी हैं, यूट्यूबर्स भी हैं, सहाफत के साथ भी उनका रिश्ता है, वो कहते हैं कि पूरा कराची उमड़ आया है। जबकि उन चेहरों को जो वीडियो सोशल मीडिया पे अभी भी मौजूद हैं, आप अगर उनको जूम इन करके देखें, मकामी लोग तो कराची के उसमें नजर ही नहीं आते, कराची के मकामी लोग तो निकले ही नहीं। और उससे हटके कितना बड़ा मजमा था, तारीख का सबसे बड़ा जलसा तो वो कर नहीं सके। जो वादा, जो दावा उन्होंने किया था कि तारीख का कराची में सबसे बड़ा जलसा करेंगे, तारीख का जलसा क्या करना था, तहरीक इंसाफ का अपना सेट किया गया जो आखिरी रिकॉर्ड था
اس ریکارڈ کے برابر تک بھی نہیں پہنچ سکے، اور جلسہ تو ویسے بھی نہیں کیا، مزار قائد پہ حاضری نہیں دی، تو کتنی بڑی تعداد میں تھے آپ اس فوٹیجز کو خود زوم ان کر کے دیکھ لیں، سکرین شاٹ لیں، آپ کو پیچھے سے، اب سکرین شاٹ کے اوپر پیچھے سے چلتی ہوئی گاڑیاں تو آپ کو نظر نہیں آئیں گی، لیکن پھر بھی آپ کو اندازہ ہوگا، یا جب آپ ان کو زوم آؤٹ کریں گے سکرین شاٹ کو، آپ دیکھیے گا کہ ایک چنک کے اندر کتنے لوگ ہیں میکسیمم، آپ اپنی انگلیوں کے ساتھ ان کی کاؤنٹنگ کر سکتے ہیں۔ آپ چھوٹے سے چنک میں جب گنتی کریں گے تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مجموعی طور پہ جو تصویر ہمارے سامنے ہے اس میں کتنے لوگ ہوں گے۔ ناظرین 5,000 سے زیادہ کا مجمع نہیں تھا مجموعی طور پہ، باقی ہمارے ساتھی یوٹیوبر انفلوئنسر جو مرضی کرتے رہیں، کہتے رہیں کہ پورا کراچی نکل آیا۔ سڑکوں پہ جب آپ نکلتے ہیں، کراچی کی سڑکوں پہ ٹریفک تو ہوتا ہے، ٹریفک ہوتی ہے، لوگ ہوتے ہیں، تو وہ جو ٹریفک کے اوپر جو لوگ ہیں، آپ نے جا کے ایک شارع کے اوپر، کسی سکوئر کے اوپر، کسی چوک پہ، کسی چنگی پہ آپ نے جا کے اپنی گاڑی کھڑی کر دی، اپنی پیجارو کھڑی کر دی، تو پیچھے تو سارا پھر مجمع لگنا ہی لگنا ہے۔ کتنے جھنڈے آپ کو نظر آتے ہیں اس میں، آپ خود اندازہ کر لیں۔ تو سٹریٹ موومنٹ کی حد تک تو افریدی صاحب نے عمران خان صاحب کی ذمہ داری پوری کرنے کی کوشش کی ہے، اور کیوں میں کہہ رہا ہوں کہ کوشش کی ہے کہ لاہور میں یہ سٹریٹ موومنٹس سے متعلق ناکام ہوئے تھے، کسی نہ کسی حد تک کراچی میں کامیاب ہوئے، لیکن اس میں مقامی لوگ نہیں تھے، مقامی کراچی کی آبادی نہیں تھی، اور یہ جو لوگ اس میں زیادہ تر آپ کو دکھائی دے رہے ہیں، پشتون بھائی ہیں، افغان بھائی ہیں، ان کے تو وہاں پہ کراچی میں اکثریت کے ووٹ بھی وہاں پہ نہیں ہیں، اور جناب نکلے ہیں سٹریٹ موومنٹ چلانے کے لیے عمران خان صاحب کے حکم پہ۔ پشاور کا اپنا کیا حال ہے، خیبر پختونخوا کا اپنا کیا حال ہے، 13 سال سے حکومت کر رہے ہیں، انقلاب لانے کی باتیں کی گئی تھی، تعلیمی انقلاب کی باتیں کی گئی تھی کہ ہم حکومت میں آئیں گے، کے پی کے میں حکومت ملی، حکومت میں آئے، دعویٰ کیا تھا، وعدہ کیا تھا کہ تعلیمی انقلاب لے کے آئیں گے، پرائیویٹ ایجوکیشن مافیا کو ڈسکریج کریں گے۔ آج اب 13 سال کے بعد دیکھیں کہ خیبر پختونخوا میں جو سرکاری سکولوں کا جو معیار ہے تعلیم کا وہ نیچے جا رہا ہے، سرکاری سکولوں کی عمارتوں کی جو کنڈیشن ہے وہ حالت زار، اس کی حالت زار آپ خود دیکھ سکتے ہیں۔ اور دوسری طرف جس مافیا کو ڈسکریج کرنا تھا، پرائیویٹ مافیا، وہ وہاں پہ پنپ رہا ہے، وہ وہاں پہ فلرش کر رہا ہے، اور ابھی بھی یہ وائبز آتی ہیں، یہ دعوے سامنے آتے ہیں، یہ رپورٹ سامنے آتی ہیں کہ کے پی کے کی حکومت بجائے اس کے جو اپنے دعوے کے ساتھ آئی تھی کہ پرائیویٹ ایجوکیشن مافیا کو ڈسکریج کر کے سرکاری سکولوں کو پرموٹ کیا جائے گا، وہ پرائیویٹ ایجوکیشنل مافیا کو پرموٹ کر رہی ہے، ان کے پیچھے ٹھہری ہے۔ اب ایک پروگرام تھا پاکستان تحریک انصاف کا اساتذہ کو اپ گریڈ کرنے کا، سالانہ 8 سے 9 بلین اس پہ خرچ کیے جانے تھے، وہ پروگرام کہاں پہ گیا؟ محمود خان یہ پروگرام جو ہے وہ شروع کر کے گئے تھے جنوری 2023 میں، اس کو کہیں کارپیٹ کے نیچے ڈال دیا گیا، اور پھر ایک پروگرام جس کے لیے $115 ملین حاصل کیے گئے، عالمی فنڈنگ حاصل کی گئی کہ اسکولوں کے باہر جو بچے ہیں ان کو واپس سرکاری اسکولوں میں لایا جائے گا۔ اب خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ خود اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ 25 لاکھ بچہ خیبر پختونخوا میں اسکولوں سے باہر ہے، تو یہ پیسے کہاں پہ خرچ ہو رہے ہیں؟ یہ سوال تو پھر پوچھا جائے گا نا کہ آپ تعلیم کی، آپ ایجوکیشن کی، آپ صحت کی، ایمرجنسی کے نفاذ، ریفارمز کے نعرے کے ساتھ آئے تھے، لیکن آپ نے خیبر پختونخوا کے ساتھ کیا کیا؟ 13 سالوں سے آپ اقتدار میں ہیں، کوئی آپ کے قریب بھی نہیں، آپ کے اقتدار کو چھو بھی نہیں سکتا جو آپ کو مینڈیٹ ملا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود آپ نے ڈیلیور کیا کیا؟ صرف صحت اور ایجوکیشن کی اگر ہم بات کریں تو خان صاحب کا توشہ خانہ کا اسکینڈل آیا تھا نا، تو کیا کہا گیا تھا کہ توشہ خانہ کی تفصیلات نہیں بتائی جا سکتی۔ عمران خان صاحب خود وزیر اعظم تھے، بھی کیوں نہیں تفصیلات بتائی جا سکتی کہ توشہ خانہ کی تفصیلات اگر ہم نے بتا دیں تو جن دوست ممالک کی طرف سے توشہ خانہ کے تحائف دیے گئے ہیں ان کے ساتھ پاکستان کے جو ریلیشن ہے، جو تعلقات ہیں، وہ تعلقات خراب ہو جائیں گے۔ آج آپ نے دیکھا نا، شہباز شریف کی حکومت ہے، آصف علی زرداری صدر ہیں، شہباز شریف وزیر اعظم ہیں، مریم نواز پنجاب میں وزیر اعلیٰ ہیں، باقی صوبوں میں جس کی حکومت ہے، کابینہ ڈویژن نے اکتوبر 2025 سے لے کے دسمبر 2025 تک جس کو جہاں جہاں سے فارن ٹرپس پہ، ٹورز پہ تحائف ملے ہیں، ان کی ڈیٹیل کو پبلک کر دیا ہے۔ شہباز شریف کو کیا ملا، زرداری صاحب کو کیا ملا، ان کی کابینوں کو کیا ملا، صدر صاحب کے ترجمان کو کیا ملا، وزیر اعظم کے معاونین خصوصی کو کیا ملا،
एक एक तोहफे की डिटेल उन्होंने पब्लिक कर दी है। और डिटेल में क्या बताया गया कि जिस इसको तोहफा मिला तोशा खाना में जमा करवा दिया गया है। यहां पे क्या हुआ, पूछा गया कि चलें मुमालिक के नाम बताएं। इमरान खान साहब के दौर में अदालत ने कहा, दरखास्त गुजार ने कहा कि इमरान खान साहब वजीर आजम हैं, वो ये समझते हैं, उनकी हुकूमत समझती है कि तोशा खाना की डिटेल सामने आई तो दोस्त ममालिक के साथ ताल्लुकात खराब हो जाएंगे, आप सिर्फ तहाइफ की डिटेल दे दें, जिन ममालिक से तोहफे मिले हैं उनका नाम तक ना बताएं। अदालत में रजिस्टर किया गया, मज़ाहमत की गई। लेकिन आज आप देखें उसी तोशा खाना की तहाइफ की जो डिटेल है उनको पब्लिक किया जा रहा है। फर्क है, रजीम में फर्क है, हुकूमत में फर्क है, सोच में फर्क है। इजाजत चाहते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।